जिस रात मेरा बहनोई नाइट ड्यूटी पर होता तो मेरी बहन डर की वजह से अपने इकलौते देवर को घर सुलाने के लिए बुला लेती और शोहर से कहती कि मुझे अकेले में डर लगता है। मेरा बहनोई सीधा साधा आदमी था। वो मेरी बहन से कोई बात ना करता। कुछ दिन बाद अम्मा ने मुझे अपनी बहन के घर रहने के लिए भेज दिया। मैंने महसूस किया कि मेरा यहाँ पर आना मेरी बहन को कोई अच्छा नहीं लग रहा था। आज फिर मेरे बहनोई की नाइट ड्यूटी थी। वो हस्पताल में नौकरी करते थे, इसलिए हफ्ते में कई दफ़ा उनकी नाइट ड्यूटी भी होती थी। जब बहनोई नाइट ड्यूटी पर गए तो मेरी बहन ने अपने इकलौते देवर को फ़ोन किया कि तुम्हारे भाई तो चले गए हैं और तुम आकर मेरा डर भी ख़त्म कर दो, और साथ ही मुस्कुराते हुए फ़ोन बंद कर दिया। मैं सोचने लगी कि मेरी बहन इस कदर अपने देवर के साथ फ्री है कि बिला झिझक उनसे ऐसी बातें भी कर रही है, और ऐसे कौन से डर की बात कर रही थी जब वो सिर्फ देवर ही दूर कर सकता था। खैर जो भी था, मैं रात होते ही अपने कमरे में जाकर लेट गई और दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। थोड़ी देर गुजरी थी कि मुझे महसूस हुआ घर में कोई दाखिल हुआ है। मैं जानती थी कि वो मेरी बहन का देवर था। मुझे अपनी बहन के कमरे का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। मैं समझ गई थी कि अब क्या होने वाला है। मैंने आराम से अपने कमरे का दरवाज़ा खोला और बाहर की जानब चली गई। मेरी बहन के कमरे का एक रोशनदान था जिसके आगे कुछ भी नहीं लगा था। मैंने स्टूल रखा और उस पर चढ़कर खड़ी हो गई और अंदर झांकने लगी तो देखा और शर्मिंदा होकर कानों को हाथ लगाने लगी, क्योंकि मेरी बहन अपने इकलौते देवर की गोद में है। रात भर की ड्यूटी के बाद थकन महसूस हुई तो मैं भी सो गया। अगले 2 दिन हुए थे कि मेरी अस्पताल में नाइट ड्यूटी लगी थी। पहले दिन तो माजिदा बिल्कुल ठीक थी, लेकिन दूसरे दिन वो काफ़ी अजीब हरकतें कर रही थी। जैसे कोई बात कहनी हो तो भूल जाती, अगर किसी काम से कमरे में आती तो कुछ देर खड़ी होकर यही सोचती कि क्या काम करने आई थी। मैंने ये सब देखा था लेकिन पूछा नहीं। सोचा लम्हाती डिप्रेशन होगा, खुद ही ठीक हो जाएगी। लेकिन मैं गलत था, क्योंकि ये तफक्कर और थकावट ख़त्म नहीं हो रही थी, दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी। जब पूरा हफ्ता मैंने अपनी बीवी को ऐसे ही बूझा बूझा महसूस किया तो पूछ बैठा, कोई परेशानी है क्या? मुझसे कुछ छुपा रही हो तो प्लीज़ बताओ, हम दोनों मिलकर इस मसले का हल निकालेंगे। मगर वो कहने लगी, बस घर में अकेली होती हूँ तो घबरा जाती हूँ, करने को कुछ नहीं होता, आप परेशान ना हो। माजदा ने मुझे तो तसल्ली दी मगर खुद अभी तक परेशान लग रही थी। मैंने कहा, तो क्यों अकेली रहती हो घर में? साजदा के पास चली जाया करो। मैं तो अपने तौर पर यह बोलकर चुप हो गया, मगर उसके बाद माजदा ने मुझे जिन जहरीली निगाहों से देखा, मैं कच्चा सा होकर रह गया। अच्छी तरह जानता था माजदा की अपनी बहन से नहीं बनती। दोनों बहनें बचपन में तो ठीक थीं, मगर अब उनके हालात इस कदर ख़राब थे कि उन्हें लगता था कि उनके दरमियान बहनापे का रिश्ता है। माजदा और साजदा मेरे चचा की 2 बेटियां थीं और हमेशा एक दूसरे से हार खाती थीं। माजदा इतनी जलन नहीं करती थी जितनी साजदा करती। हमेशा कुछ न कुछ ऐसा करती कि उसकी बहन को तकलीफ़ हो, और वो फिर मज़े ले लेकर दोस्तों और कज़नों को अपनी शरारतों के किस्से सुनाया करती। यह सब बचपन में मजाक के तौर पर शुरू हुआ था, मगर जल्द ही उसने दूसरा रुख अख्तियार कर लिया। साजदा कभी बहन के ईद के कपड़े काट देती तो कभी उसके बैग में चूहा डाल देती, जो बहुत तकलीफदा होता था। कम उसने भी यही छोटी बहन के साथ नहीं किया। कोई भी छोटी बात होती तो चाचा को आगे पीछे 2-4 लगाकर कहानी सुना देती, जिसके बदौलत साजदा को उनके अकाब का निशाना बनना पड़ता। चाचा ने बड़ी बेटी को तो कबूल कर लिया, मगर दूसरी औलाद उन्हें बेटा चाहिए था। लेकिन हराम किस्मत उन्हें बेटे की बजाय दूसरी भी बेटी ही नसीब हुई, जिसके बदौलत उन्होंने दूसरी बेटी को हमेशा ही कम तवज्जो दी। जहाँ माजदा के लिए कोई शय मोहब्बत से लाते तो वही छोटी बेटी के लिए चीज़ तो ज़रूर लाते। उसमें ना मोहब्बत होती ना अनिश्चित, बस एक तरह की जिम्मेदारी होती जो वो पूरी करते थे। सो मनफी जज्बे के तहत साजदा परवान चढ़ी और उसने अपनी बेइज्जती का बदला लेना शुरू कर दिया। ऐसे ही एक रोज़ मेरे अब्बा ने पूछा, नासर, अब मैं चाहता हूँ तुम्हारी शादी कर दूँ। अगर तुम्हारे जहन में कोई है तो बता दो, वरना ये ना कहना बाप ने ज़बरदस्ती की।
یہ سن کر اچانک سے میری نظروں کے سامنے ماجدہ گھوم گئی، مگر میں نہیں کہہ پایا۔ ابا کو ہی مکمل طور پر اپنی شادی کا اختیار سونپا۔ وہاں سے اٹھ گیا، مگر میں نے دیکھا کہ ساجدہ اپنی خوشی پر بمشکل قابو پائی کمرے کے باہر کھڑی تھی۔ میں اسے دیکھ کر مسکرایا اور آگے بڑھ گیا۔ ذہن میں یہی تھا کہ وہ خوش ہو رہی ہوگی کہ معاذہ سے جان چھوٹے گی، کیوں بہت پہلے بچپن میں ہی میرے دادا نے ابا سے بول رکھا تھا کہ جب تمہارے بھائی کی بیٹیاں ہیں تو ادھر ادھر مت دیکھو۔ مجھے پورا یقین تھا کہ ابا ماجدہ کو ہی میرے لیے چنیں گے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ انہوں نے ساجدہ کو پسند کیا کیونکہ وہ بھی پڑھائی میں کافی آگے تھی، جبکہ ماجدہ صرف گریجویشن کر کے گھر بیٹھ چکی تھی۔ ابا کو اپنے پڑھے لکھے بیٹے کے لیے پڑھی لکھی بیوی چاہیے تھی، سو مجھے کمرے میں بلا کر انہوں نے پوچھنا، ناصر، میں نے تمہارے لیے ساجدہ کو پسند کیا ہے، کیا تمہیں منظور ہے؟ یہ بات ابھی باقی خاندان کے علم میں نہیں آئی تھی، صرف ہمارے گھر کے درمیان ہی ہو رہی تھی، لیکن زندگی مجھے گزارنی تھی۔ میں ساجدہ کی بے وقوفیاں دیکھنے کے باوجود اسے بیوی کے طور پر قبول نہیں کر سکتا تھا۔ صوبہ سے کہہ دیا، آپ کو ماجدہ کے متعلق سوچنا چاہیے، اور اسی لمحے میں نے کمرے سے باہر گلابی آنچل لہراتے دیکھا، جو مجھے یقین تھا کہ ماجدہ کا ہے۔ ابا کو کوئی اعتراض نہیں تھا، اور جلد ہی ہم لوگ رشتہ لے کر چچا کے پاس گئے۔ وہاں رشتہ طے تو ہو گیا، مگر ماجدہ کچھ خوش نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا، تم خوش کیوں نہیں ہو؟ مگر وہ بات ٹال گئی۔ میں نے کہا، اپنے رشتے کی باتیں تم چھپ چھپ کر سنتی ہو، مگر اس بات پر بھی ماجدہ نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ اس نے کسی کی بات نہیں سنی، ساتھ ہی کچھ سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی، آپ ساجدہ سے شادی کر لیں۔ میں جو اپنی رائے سے سننے آیا تھا، ایک دم سے جھاگ کی ماند بیٹھ گیا۔ وہ کیوں؟ غصے سے میری آواز بند ہو گئی۔ بس آپ اس سے کر لیں، مجھے آگے پڑھنا ہے ابھی۔ ماجدہ کا لہجہ دو ٹوک تھا۔ آگے پڑھنا ہے تو شادی کے بعد پڑھنا، ابھی یہ شادی ہو جانے دو۔ بڑی مشکل سے ابا کو تمہارے لیے منایا ہے، ورنہ وہ سچ میں ساجدہ سے ہی رشتہ طے کرنا چاہتے تھے۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہاں کوئی جذبہ نہیں تھا، وہ بس ایک ہی بات بار بار کیے جا رہی تھی کہ ناصر، آپ ساجدہ کے لائق ہیں۔ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، مگر میں اس کی پڑھائی جیسی بے ضابطہ ضد کے لیے اپنی محبت قربان نہیں کر سکتا تھا۔ 100 لاکھ انکار کرنے کے باوجود میں نے اس معاملے میں کوئی قدم پیچھے نہیں ہٹایا۔ ہاں ضرور، سادلی ہی خاموشی۔ اب سوچ کر ماجدہ اس وقت صرف پڑھائی سے گھبرا رہی تھی، مگر اس کی گھبراہٹ کی وجہ کچھ اور تھی، اور اس بات کا اندازہ مجھے شادی کے بعد ہوا، جب حقیقت میرے سامنے آئی۔ مگر تب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی، مگر حیرت کی بات تھی کہ ساجدہ کی جانب سے ایک دم خاموشی تھی۔ وہ نہ پہلے کی طرح جھگڑتی تھی اور نہ ہی مجھ سے پڑھائی کے متعلق لمبی لمبی باتیں کرتی، مگر اس بات کو کسی نے بھی محسوس نہیں کیا۔ شادی میں صرف ایک دن رہ گیا تھا جب ماجدہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی، آپ نے اچھا نہیں کیا، جب تایا ابا ساجدہ کے لیے آپ کو منا رہے تھے تو ہاں کر دیتے، مجھ سے شادی کرنی ضروری تھی۔ مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے سختی سے پوچھا، کہیں یہ وہی اور انسان تو نہیں جس کی خاطر تم مجھے انکار کر رہی ہوں؟ ہاں، کسی اور کی وجہ سے ہی انکار کر رہی ہوں، وہ نڈر ہو کر بولی۔ مجھے اپنی پسندگی پر جتنا مان تھا وہ ایک دم سے چکنا چور ہوتا دکھائی دے دیا۔ کون ہے وہ؟ اب کے بار میرا لہجہ کمزور تھا، مگر پھر بھی پوچھ لیا۔ ساجدہ۔ اس کے یک لفظی جواب نے مجھے اچھلنے پر مجبور کر دیا، مگر وہ رکے بغیر بول رہی تھی کہ ساجدہ آپ کو بچپن سے پسند کرتی ہے، ہمیشہ آپ کی دلہن بننے کے خواب دیکھے ہیں اس نے۔ ناصر، میں مانتی ہوں وہ نادان ہے، مگر اس کے ساتھ بھی تو کتنی ابا کتنی زیادتی کرتے ہیں، میں کتنی تنگ کرتی ہوں۔ اس روز جب تایا ابا نے آپ کو ساجدہ کے متعلق بتایا، وہ وہیں تھی کمرے کے باہر۔ کبھی سوچا پڑھائی کے متعلق میں کیوں آپ کے ارد گرد منڈلاتی رہتی ہے؟ بس یہی وجہ ہے کہ وہ آپ کو بے حد چاہتی ہے۔ میرا کیا ہے، میں مزید پڑھنا چاہتی ہوں، مگر ساجدہ بہت جنونی ہوتی ہے، کچھ بھی کر سکتی ہے، بس آپ کسی طرح سے شادی کر لیں۔ جہاں پہلی باتیں میرے لیے حیران کن تھی، وہیں آخری بات مجھے بیوقوفانہ معلوم ہوئی۔ کیسے کر لوں شادی جب کہ میں اسے پسند تک نہیں کرتا؟ ماجدہ، مجھے تم سے محبت ہے، اور کسی کے جنون کی خاطر میں تمہیں چھوڑ کر اپنی زندگی کو مشکل نہیں بنا سکتا۔ باقی رہی بات ساجدہ کی، تو یہ تم دونوں کا معاملہ ہے، ویسے بھی بیاہ کر تم میرے گھر آ جاؤ گی تو ایسے بھی باپ کا کوئی پیار وغیرہ مل جائے گا، میں نے نرمی سے سمجھایا۔
मगर अभी भी ये बहन की फ़िक्र थी। मगर नासिर वो बेचारी, उसने कहना चाहा मगर मैंने दरमियान में ही टोक दिया कि बस अब हमारी शादी होकर रहेगी, इसलिए मज़ीद इस टाके पर बात मत करो। अगले रोज़ हमारी मेहंदी थी और फिर बारात। इन दोनों फंक्शन पर मैंने साजदा को एक मरतबा भी नहीं देखा। मुझे दिल में कुछ लम्हों के लिए दुख हुआ था, क्योंकि उसका लड़ाकापन भी दिल टूटा था। मगर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मेरे वलीमे पर वो हंसती मुस्कुराती इंतहाई खूबसूरती से तैयार होकर साथ ही मुझसे नेक वगैरह भी मांगने लगी। और उस वक्त इतनी नॉर्मल थी कि मुझे उसकी ज़हनी हालत पर शुबा होने लगा, क्योंकि अमूमन दिल टूटने के बाद लड़कियां खुद को कमरों में बंद कर लेती हैं, लेकिन यह मामला मुख्तलिफ था। मैंने माजा से पूछा कि उसने भी लाइल्मी का इजहार किया, क्योंकि साजिदा ऐसा क्यों कर रही है। कोई नहीं जानता था। वो लड़की कभी भी चुप करके बैठने वालों में से नहीं थी। इसी दौरान हमारी शादी के हंगामे भी ख़त्म हो गए और सब नॉर्मल ज़िंदगी की जान बढ़ गए। मेरी भी रूटीन टफ हो गई थी, क्योंकि डॉक्टर बनना जितना मुश्किल था उसे निभाना उससे भी ज़्यादा मुश्किल था। मुझे लगा था ज़िंदगी अब एकदम से रास्ते पर आ गई है, मगर इस दौरान एक और वाक़या हुआ। एकदम से साजिदा के हमारे घर चक्कर ज़्यादा बढ़ने लगे। पहले पहले तो हमने ध्यान नहीं दिया, मगर वो दिन में अक्सर 2 मरतबा आ जाया करती थी और सारा दिन घर में अकेली फिरती रहती, या अगर मैं होता तो मुझसे कुछ समझने लग जाती। बड़ी बहन ने तो मुखातब होना गवारा न किया, सो उसे साइड पर रखकर मेरे अब्बा अम्मा और 2 देवरों से वो बहुत लगाव था। माजिदा अक्सर मुझे कहती कि नासिर संभल कर रहिएगा, मुझे साजिदा के इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे। मैं बनकर पूछता कि क्यों, ऐसा क्या है, आखिर को बहन है तुम्हारी, इतनी बदगुमानी मत किया करो। मगर वो कहने लगी, वही तो समझ रही हूँ, बहन है वो मेरी, उसकी फितरत से मैं अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, वो माफ़ करने वालों में से नहीं है, इसलिए एहतियात करें। अब ना जाने वो मुझे किस एहतियात का बोल रही थी, मुझे समझ नहीं आया। लेकिन फिर मैं भी अब सादा से कम का मुखातब होता, मगर वो फिर भी जान नहीं छोड़ती, यहाँ तक कि मैं झंझला जाता। एक रोज़ साजदा डोंगे में खीर लाई और माजदा को पकड़ाते हुए रौब से कहने लगी, अम्मा ने भेजी है, बर्तन खाली कर दो। उसके बाद ये मामला रुका नहीं था। वह रोज़ ही कुछ ना कुछ बनाकर ले आती और पहले पहले तो बड़े रौब से बात करती थी, मगर वक्त के साथ साथ उसके रवैये में बहन के लिए नरमी आती जा रही थी, जो कि हम सब के लिए खुशी की गवार हैरत का बायस था। अब अक्सर मैं घर जाता तो दोनों बहनें छोटी छोटी बातें कर रही होती, जो कि एक अच्छी अलामत थी, यानी उनका रिश्ता बेहतर होने वाला था। एक दिन मैं साजिदा के साथ चाचा के घर गया तो साजिदा घर पर नहीं थी। माजिदा ने माँ से कहा, अम्मा क्यों तकलीफ़ करती हैं, इतना कुछ बनाकर भेजती हैं। तो चाची ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो कुछ नहीं करती, जो करती है तुम्हारी बहन करती है, उसे तुम्हारी मोहब्बत में काम करते देखा अच्छा लगता तो मैं रह ना सकती। कहती हूँ अच्छा है, एहसास तो हुआ ना मुझे। साजा बहन के लिए खुद खाना पकाती हैं। यह सुनकर जहाँ मुझे सकता हुआ, वहाँ माजिदा को भी झटका लगा। अब उनके ताल्लुकात एकदम से ठीक होने लगे थे। यहाँ तक कि मैं घर जाता तो पूरा घर उनके कहकों से गूंज रहा होता। उन्हीं दिनों एक रोज़ माजिदा की तबीयत बेहद ख़राब थी। मैंने चेक किया तो मुझे ख़तरे का एहसास हुआ, लेकिन फिर भी डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने जो कुछ बताया वह सुनकर हम दोनों का दिल किया अभी ज़मीन फटे और हम इसमें गिर जाएं, क्योंकि वह माजिदा हामला थी और सिर्फ यही नहीं, उसका हमल होते ही गिर भी गया था। उसकी वजह जब डॉक्टर ने बताई तो सारी गुत्थियां सुलझ गईं। माजिदा को जहर दिया जा रहा था, जिसकी वजह से बच्चा ज़ाया हो गया और माजी में दिमाग ख़राब साजिदा के अलावा यह जहर हरकत और कोई नहीं कर सकता। माजिदा दुरुस्त कहती थी कि उनकी बहन की फितरत बहुत गंदी है और उस रोज़ वो साबित भी हो गया था। हमने ज़रा भी ध्यान दिया तो साजिद की मोहब्बत यूं एकदम से नहीं बढ़ गई। वह बदला लेना चाहती थी और उसका बदला उसने अपनी बुरी फितरत के हाथों मजबूर होकर ले लिया। माजिदा ने उसे पूछा तो साजिदा ने कहा, वो क्यों ऐसा करेगी, वो साफ मुकर गई। घर में काम वाली भी थी, उसकी हरकत भी हो सकती थी या शायद कुछ और। हमें कुछ भी समझ नहीं आया, क्योंकि साजिदा हम पर कैसे शक कर सकते थे। ऊपर से उसने घर में अलग ड्रामा बनाया हुआ था कि मैंने तो अपनी बहन से मोहब्बत भरने की कोशिश की, मगर उसके नतीजे में मुझे क्या मिला, बिला वजह के इल्ज़ामात। एक तो मैंने सब दूरियां ख़त्म करने की कोशिश की, उल्टा मुझे अपनी बहन की खुशियों का कातिल गर्दान कर दिया गया। सो इस बात को भी ना चाहते हुए नज़रअंदाज कर दिया गया। लेकिन यही हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल थी,
کیونکہ اس زہر کی وجہ سے میری بیوی دوبارہ کبھی حاملہ نہ ہو سکی۔ یہ بات مجھے ڈاکٹر نے بتا دی، جو کہ میں نے ماجدہ کو نہیں بتائی۔ نہیں چاہتا تھا کہ وہ کسی کی بات کی وجہ سے پریشان ہو۔ اسی طرح ہماری شادی کو 5 سال ہو گئے۔ اس دوران ہماری کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ وہ اکثر مجھ سے کہتی کہ ہمیں علاج کروانا چاہیے، مگر میں اسے ٹال دیتا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا وہ حقیقت جان کر پشیمان ہو۔ اس دورانیے میں ساجدہ کی شادی بھی ہو گئی، اور وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ میرے چھوٹے بھائی واصف سے۔ میں نے اماں ابا کو منع کیا تھا کہ اس کی شادی کی خواہش تھی، وہ شادی صرف اور صرف ساجدہ سے ہی کرے گا، اس کے کہ اس نے پہلے ہی الگ گھر بنوا رکھا تھا۔ ہم سب چپ کر گئے، کیونکہ اگر کوئی سب کچھ دیکھے کنویں میں گرنا چاہے تو اسے بچایا نہیں جاتا، چپ کر کے راستے سے ہٹا جاتا ہے۔ سو وہی کیا۔ واصف کی شادی کروا دی گئی۔ وہ اپنے گھر میں خوش تھا یا نہیں اس کا ہمیں کوئی علم نہیں تھا، کیونکہ اس زہر والے واقعے کے بعد ماجدہ یا میں نے ساجدہ سے مکمل طور پر قطع تعلقی کر لی تھی، لیکن نہیں جانتے تھے کہ ایک اور مصیبت زندگی میں آنے والی ہے۔ اگر مجھے علم ہوتا کہ میری بیوی میری پیٹھ پیچھے ایسا ویسا کچھ کرتی ہے تو میں کبھی بھی برداشت نہیں کرتا، مگر یہی مسئلہ تھا، اگر ماجدہ مجھ سے سچ میں محبت کرتی تو مجھے اکیلا کیوں چھوڑتی؟ جب سے ساجدہ ہماری زندگیوں سے الگ ہوئی تھی، ایک سکون سا ہو گیا تھا، مگر پچھلے ہفتے سے مجھے عجیب صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ ماجدہ نہ جانے کن مشکلات میں پھنسی تھی، میں چاہ کر بھی کھوج نہیں پایا۔ بہت کوشش کی، مگر اس نے اپنی پریشانی مجھے نہیں بتائی۔ بالآخر میں نے خود اس رات کو جاننے کی ٹھانی کہ ہر ماجدہ رات بھر کیوں نہیں سوتی۔ جب میں گھر صبح کے وقت آتا تو مجھے ناشتہ دے کر تب وہ سونے لیٹتی اور 2-3 بجے اٹھتی۔ اس کے علاوہ وہ ایک سے کہتی کہ دعا کرنا میری اولاد ہو جائے۔ اولاد کا ایسا نشہ تو اسے پہلے نہیں تھا جیسے وہ اب دکھا رہی تھی۔ میں نے ایک رات ہسپتال سے چھٹی کر لی، سوچا چھپ کر دیکھوں گا کہ ہر ماجدہ کون سے پہاڑ توڑتی ہے جو ہر وقت اتنی زیادہ تھکاوٹ کا شکار رہتی ہے۔ بظاہر تو شام کو میں ہسپتال کے لیے تیار ہو کر گھر سے نکل گیا، مگر پچھلے دروازے سے واپس اندر آ گیا۔ دوپہر کو ہی پچھلے دروازے کا تالا میں دوپہر کو کھول چکا تھا، سو مجھے کوئی مشکل نہ ہوئی۔ اندر آ کر چھت کے پردے سے نیچے جھانکنے لگا۔ میرے جانے کے بعد ماجدہ کچھ دیر صحن میں بیٹھی رہی، وہ پتہ نہیں کس گہری سوچ میں گم تھی۔